लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है नाजरीन के सवालों के जवाब देने का। नाजरीन में से एक बड़ी तादाद है जो कमेंट्स में दुआ के कबूल ना होने के बारे में कमेंट्स करते हैं, परेशानियां लिखते हैं। एक बहुत बड़ी तादाद है, कौम परेशान है, उम्मत परेशान है। एक बड़ी तादाद है जो मुश्किलात में घिरी हुई है। अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ है, मौला सारे मुश्किल में मुब्तला लोगों की मुश्किलात को दूर फरमा करके सबकी ज़िंदगियों को मौला करीम खुशहाल बना दे। दुआ की कबूलियत को लेकर लोग परेशान रहते हैं, लेकिन ये परेशान रहने वाले दुआ की कबूलियत को लेकर बड़ी तादाद है जिनको दुआ के शराइत नहीं पता कबूल होने के, और दुआ करने के आदाब भी नहीं पता। जी हाँ, दुआ कबूल होने की शर्तें भी इन्हें नहीं पता होती, दुआ कबूल होने के आदाब भी इनके इल्म में नहीं होता है, और दुआ करते हैं, नतीजा ये होता है कि दुआ कबूल नहीं होती। या तो दुआ के आदाब का लिहाज नहीं रखता होगा, या फिर दुआ की कबूलियत की जो शर्तें हैं वो शर्तों का लिहाज नहीं रखता होगा। नतीजा ये होता है कि दुआ कबूल नहीं होती, फिर परेशान होते हैं। इसलिए मैंने अपने नाज़रीन की बेहतरी के लिए, मेरे नाज़रीन जो हैं वो इस मामले में उलझे ना, इनको आदाब का पता रहे, शराइत तो मैंने अपलोड कर दिया है दुआ की कबूलियत के। अब दुआ की कबूलियत के आदाब भी आपको पेश कर देता हूँ, आप इसको लें, तवज्जो से सुनकर इसको याद कर लें। इंशाअल्लाह आदाब और शराइत इन दोनों को जो अब लिहाज में रखेंगे तो अल्लाह करीम आपकी दुआ कबूल फरमाएगा। दुआ की कबूलियत के आदाब में से पहला अदब यह है कि दुआ करने वाला शख्स तौहीद रुबूबियत यानी रब के एक होने और रब के माबूद होने और रब की वहदानियत, कुल मिला के रब की वहदानियत का दिल से कायल हो। जी हाँ, उसका दिल अकीदे तौहीद से शरशार होना चाहिए, क्योंकि दुआ की कबूलियत के लिए शर्त है कि इंसान अपने रब का मुकम्मल फरमाबरदार हो और नाफरमानी से दूर हो। जी हाँ, मुकम्मल फरमाबरदार हो, रब की वहदानियत पर पुख्ता यकीन हो, अटूट भरोसा हो रब करीम पर टूट कर भरोसा करता हो। दुआ की कबूलियत के अदब का आदाब में से पहला अदब है। जी हाँ, अल्लाह ने फरमाया ना, वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीबुन उजीबु दावतद दाई इज़ा दानी फलयस्तजीबू ली वलियुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। अल्लाह फरमाता है, और जिस वक्त मेरे बंदे आपसे मेरे मुतालिक सवाल करें तो मैं करीब हूँ, हर दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जब भी वह दुआ करे, बस वो मेरे अहकामात की तामील करें और मुझ पर एतमाद रखें ताकि वो रहनुमाई पाएं। सूरह बकरा के आयत नंबर 186। दूसरा अदब यह है कि दुआ में इखलास होना चाहिए, खुलूस होनी चाहिए दुआ में। अल्लाह ने फरमाया ना, वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीना लहुद्दीन हुनफा। अल्लाह फरमाता है, और उन्हें सिर्फ इसी बात का हुक्म दिया गया था कि यकसू होकर सिर्फ अल्लाह की इबादत करें। सूरह बय्यना आयत नंबर 5। और ये बात सबके लिए जाहिर है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक दुआ ही इबादत है, चुनांचे कबूलियत दुआ के लिए इखलास यानी खुलूस का होना यह भी शर्त है। तीसरा अदब है कि अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना का वास्ता देकर अल्लाह से मांगा जाए। दुआ करने का तीसरा अदब यह है, आप जो चीज़ मांग रहे हैं उस चीज़ के, उस सिफत के ताल्लुक से अल्लाह करीम के जो नाम हैं उन नामों से वास्ता लगा करके अल्लाह करीम से दुआ करें। जैसे आपको रिज्क के तलबगार आप हैं, आपको रिज्क चाहिए, रिज्क को लेकर आप परेशान हैं, तो अल्लाह करीम से दुआ करें, मौला तो रज़्ज़ाक है। अल्लाह करीम से अगर दौलत के तलबगार हैं तो अल्लाह करीम गनी हैं, इस वास्ते से इसका वास्ता देकर अल्लाह करीम से दुआ करें। आप हिफाजत के मामलात में हैं, हिफाजत चाहते हैं तो अल्लाह करीम हाफिज हैं, अल्लाह करीम को इस हवाले से याद करें। यानी जो चीज़ आप मांग रहे हैं बिलाशुबा वो कुदरत तो अल्लाह करीम की ज़ात में है। अल्लाह करीम को उसी कुदरत का हवाला दे करके अल्लाह करीम से मांगे, इंशाअल्लाह दुआ की कबूलियत में आप जल्दी पाएंगे। जी हाँ, ये हो गया। अल्लाह ने फरमाया कि वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। अल्लाह ताला के अच्छे अच्छे नाम हैं, उन्हीं के वास्ते से अल्लाह को पुकारो। ये अल्लाह करीम फरमा रहा है, सूरह आराफ की आयत नंबर 180 है। चौथा अदब यह है कि दुआ करने से पहले अल्लाह ताला की शायान शान हम्दो सना भी बयान करनी चाहिए। शायान शान, अल्लाह के लायक जितनी आपसे हो सके तारीफ बयान कीजिए पहले अल्लाह की दुआ के अंदर। जैसे क़यामत के दिन जब सारे लोग महशर के मैदान में होंगे, अल्लाह करीम की बारगाह में हमारे नबी सजदा करेंगे
حضور فرماتے ہیں کہ اس وقت میں اللہ کی ایسی تعریف کروں گا جیسی تعریف نہ پہلے کبھی کوئی کیا ہوگا اور نہ اس دن کے بعد کوئی کرے گا. ایسی تعریف میں اللہ کریم کی کروں گا. اور جب ویسی تعریف کروں گا اللہ اتنا خوش ہوگا, فرمائے گا اے محمد سر اٹھاؤ, آپ جو مانگو گے قبول کیا جائے گا. پھر حضور کی شفاعت کا سلسلہ شروع ہوگا جس میں بڑے بڑے گنہگار بخشے جائیں گے. جی ہاں, اللہ کو تعریف بہت پسند ہے, تو دعا میں تعریف جی بھر کر کے اللہ کریم کی تعریف کریں, پھر قبولیت کے انتظار میں رہیں. پانچواں ادب ہے کہ نبی کریم علیہ السلام پر درود بھیجا جائے. جی ہاں, نبی کا فرمان ہے کہ ہر دعا شرف قبولیت سے محروم رہتی ہے جب تک اس میں نبی پر درود نہ پڑھا جائے. جب تک درود نہیں پڑھیں گے تب تک دعا قبولیت کے دروازے تک پہنچتی نہیں ہے. تو دعا میں درود ضرور پڑھا کریں. اور چھٹا ادب ہے کہ قبلہ رخ ہو کر کے دعا کرے. جب دعا کرے تو اپنا چہرہ قبلہ کی طرف ہو. جی ہاں, یہ بھی دعا کے آداب میں سے ہے. اور اس میں ایک روایت بھی ہے, حضرت عمر ابن خطاب سے مروی ہے کہ جب غزوہ بدر کے دن آقا کریم نے مشرکین کی تعداد کو دیکھا کہ ان کی تعداد 1000 ہے اور آپ کے جانثار صحابہ کی تعداد 313 ہے, تو آپ علیہ السلام نے قبلہ رخ ہو کر کے دعا مانگنا شروع کی. یعنی حضور نے پہلے اپنا رخ قبلہ کی طرف کیا, اس کے بعد پھر اپنے جانثاروں کے لیے میدان بدر میں آقا کریم نے دعا کیا. تو دعا قبلہ کی طرف رخ کر کے کرنی چاہیے. چھٹا ادب آپ نے سن لیا. ساتواں ادب یہ ہے کہ ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کرنی چاہیے. یہ بھی ایک آداب میں سے آقا کریم کی سنت بھی ہے. اور آٹھواں ادب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں قبولیت کا مکمل یقین ہو. آدمی کو یقین بھی ہو کہ میرا رب قبول کرے گا, پختہ یقین ہو. یقین میں جتنا آدمی پختہ ہوگا اللہ کریم پر, ویسے ہی اس کی دعا جلدی سے قبول ہوتی چلی جائے گی. جی ہاں, دعا پر قبولیت پر یقین بھی ہو اور صدق کے دل سے, پختہ دل سے, مکمل اعتماد کے ساتھ, بھروسے کے ساتھ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا کرے. الحمدللہ. اور نواں ادب ہے کثرت سے دعا کی جائے. جی ہاں, مانگ کے چھوڑنا دیں, بار بار مانگیں. بندہ ہے, خدا سے نہیں مانگے گا تو کہاں جائے گا. بندہ کو بار بار مانگنے سے شرمانے بھی نہیں چاہیے, ہچکچانا بھی نہیں چاہیے. ہم اپنے خدا سے نہیں مانگیں گے تو کن سے مانگیں گے. خدا ہے ہمارا, خدا نے پیدا کیا, بن مانگے سب کچھ دیا, بہت کچھ دیا. اب ہم مانگ بھی رہے ہیں اور مانگنے کا حق رکھتے ہیں. ہم بندے ہیں, اور جب بندے ہیں تو خدا سے نہیں مانگیں گے تو کن سے مانگیں گے. اللہ کریم سے بالکل بار بار مانگیں. یہ بھی دعا کے آداب میں سے ہیں. اور 10واں ادب ہے کہ دعا میں پختہ انداز ہو اور گزارشانہ انداز میں دعا نہ کی جائے. گزارشانہ انداز نہیں ہو, پختہ انداز ہو. جی ہاں, اس لیے کہ نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے تم میں سے کوئی یہ نہ کہے کہ یا اللہ اگر تو چاہے تو مجھے بخش دے. یہ نہیں, یا اللہ تو مجھے بخش دے. یہ ہو, یہ نہیں کہ مولا تو چاہے تو بخش دینا, یہ نہیں, بلکہ یہ ہو کہ مولا تو مجھے بخش دے. گزارشانہ انداز نہیں, پختہ انداز میں اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا کرے. اور 11واں ادب یہ ہے کہ عاجزی اور انکساری سے اللہ کی رحمت کی امید اور اللہ سے ڈرتے ہوئے دعا مانگے. اور 12واں ادب ہے کہ اپنی دعا کو 3 بار مانگے. یہ حضور کی حدیث سے بھی یہ ثابت ہے. جب وہ آقا کریم علیہ السلام کے اوپر ابو جہل کے لوگوں نے اوجھڑی ڈال دیا تھا نا ابتدائی اسلام میں, اور پھر سیدہ فاطمہ نے آ کر اوجھڑی کو ہٹایا تھا, حضور کو تکلیف ہوئی تھی, تو حضور نے 3 مرتبہ اس وقت دعا کیا تھا. تو اپنی دعا کی قبولیت کے آداب میں سے ایک یہ بھی ہے کہ دعا کو 3 بار دہرائے. اور 13واں ادب یہ ہے کہ حلال کھانے پینے کا اہتمام کرے. کھانا حلال ہو تو دعا قبول ہوتی ہے, کھانا حرام ہو تو پھر دعا کی قبولیت کے لیے بہت بڑی رکاوٹ ہے یہ. اور 14واں اور آخری ادب یہ ہے کہ اپنی دعاؤں کو مخفی رکھے, پوشیدہ رکھے, چھپ کر کے دعائیں کرے, دل سے دعائیں کریں, چیخ چلا کر کے نہیں. اکیلے اگر کر رہے ہیں, جماعت میں ہیں, امام دعا کر رہے, تب تو وہ بلند آواز سے ہی کریں گے تاکہ عوام آمین کہے. لیکن آپ اکیلے اگر آپ دعا کر رہے ہیں تو آپ دعا بالکل پوشیدہ انداز میں دھیرے دھیرے اپنے دل کی آواز نکال کر کے کریں. جی ہاں, تو آپ کی دعا کی قبولیت کے جو امید ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں. تو امید ہے کہ ان 14 آداب کا آپ لحاظ رکھیے گا اور شرائط کا بھی لحاظ رکھیے گا. انشاءاللہ اللہ کریم آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا. اللہ کریم سارے دعا کرنے والوں کی دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.